अस्सलाम वालेकुम डिफेंस लवर्स। डिफेंस अपडेट्स में पाकिस्तान नेवी की चौथी मिलजम कॉर्वेट की पाकिस्तान में कंस्ट्रक्शन, सऊदी अरब की जानिब से तुर्क ड्रोन्स खरीदे जाने की खबर पर बात करेंगे। इसके अलावा इंडोनेशिया की जानिब से फ्रांस से रफाल खरीदने के मुआहदे, यूक्रेन की नेटो में शमूलियत से मुतालिक ताज़ा तरीन अपडेट, इंडिया और रूस समेत दीगर बैनुल अक़वामी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। यूएस पाक नेवी के लिए तुर्की से खरीदी जाने वाली चौथी मिलजम कॉर्वेट की स्टील कटिंग सेरेमनी गुज़श्ता रोज़ कराची में मुनक्किद हुई। इस तकरीब के मेहमान खसूसी पाक नेवी के सरबराह एडमिरल मोहम्मद अमजद खान नियाजी थे। याद रहे कि मिलजम कॉर्वेट्स की 2 शिप्स इस वक्त तुर्की और 2 पाकिस्तान में तुर्क ताउन से कंस्ट्रक्ट हो रही हैं। इन शिप्स में सरफेस, सब सरफेस और फिजा में मार करने वाले मिसाइल्स मौजूद हैं। हाल ही में मिलजम कॉर्वेट्स के लिए यूरोपियन कंसोर्शियम MBDA के एयर डिफेंस सिस्टम के इंतखाब की खबर भी मंजर आम पर आई थी। इससे मुतालिक तफसीली वीडियो हम पहले ही आपसे शेयर कर चुके हैं। व्यूअर्स, इन शिप्स की डिलीवरीज 2023 के बाद शुरू होंगी, जबकि पाकिस्तान तुर्की के ताउन से जिनाह क्लास फ्रिगेट्स मकामी सतह पर डिज़ाइन और तैयार करेगा। हालिया शिप की स्टील कटिंग के दौरान दिखाए जाने वाले मॉडल में 3 कनिस्टर्स पर मुश्तमिल ड्यूल एंटी शिप मिसाइल लॉन्चर्स देखने को मिले हैं। इन लॉन्चर्स पर पहले हरबा क्रूज मिसाइल की तवक्कुआत थी, ताहम अब माहिरीन का कहना है कि इस पर मुमकिना तौर पर पाकिस्तान का अंडर डेवलपमेंट सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल भी नस्ब हो सकता है। आपकी इस बारे में क्या राय है, कमेंट करके ज़रूर बताएं। फ्रेंड, इस माह पब्लिश किए गए अक़वाम मुत्तहिदा के रिवायती हथियारों से मुतालिक रजिस्टर के मुताबिक सऊदी अरब ने तुर्की से 3 ड्रोन्स 2020 में ही खरीद लिए थे। अलबत्ता इस रिपोर्ट में इन ड्रोन्स की टाइप के बारे में नहीं बताया गया कि ये तुर्क कंपनी बेकर के तैयार करदा TB2 ड्रोन थे या तुर्क एरोस्पेस इंडस्ट्रीज के तैयार करदा अनका ड्रोन। वाज़ेह रहे कि ये दोनों ड्रोन्स सर्वेलेंस के अलावा अटैक सलाहियतों से लैस हैं। इन ड्रोन्स को मुख्तलिफ ऑपरेशंस और जंगों में तुर्क आर्म फोर्सेस और आज़रबाईजान की तरफ से कामयाबी से इस्तेमाल किया जा चुका है। जहां तक इस एक्विजिशन की बात है तो दोनों ममालिक गुज़श्ता काफ़ी अरसे से बैरक्टर TB2 ड्रोन की ख़रीदारी से मुतल्लिक बातचीत कर रहे थे, लेकिन मुख्तलिफ सियासी मामलात और कतर के बाइकाट को लेकर इस सौदे से मुतालिक कोई हतमी फैसला नहीं हो सका था। अब अक़वाम मुत्तहिदा की इस रिपोर्ट में एक लिहाज से ना सिर्फ दोनों ममालिक के दरमियान ड्रोन्स की डील पर बाहम इत्तफाक, बल्कि इन ड्रोन्स की डिलीवरीज की भी एक लिहाज से तस्दीक की गई है। ख्याल रहे कि सऊदी अरब और तुर्क ऑफिशियल्स की तरफ से इस बारे में कोई तस्दीक या तरदीद सुनने को नहीं मिली। इंडोनेशियन एयर स्पेस रिव्यू वेबसाइट के मुताबिक 7 जून को इंडोनेशिया और फ्रांस के दरमियान 36 रफाल फाइटर एयरक्राफ्ट का मुआहदा तय पाया। इस वेबसाइट के मुताबिक ये मुआहदा जकार्ता में तय पाया, ताहम इसमें दोनों जानिब से किसने अपने मुल्क की नुमाइंदगी ही इस बारे में कुछ नहीं बताया गया। लेकिन माहिरीन का कहना है कि ये इस डील से मुतालिक इनिशियल एग्रीमेंट है और इस बारे में दोनों ममालिक के दरमियान अभी भी बहुत से मामला तय होना बाकी हैं। याद रहे कि इंडोनेशिया अपनी एयरफोर्स के लिए एक 4.5 जनरेशन मल्टी रोल प्लेटफॉर्म की एक्विजिशन का ख्वाहिशमंद है, जिसके लिए वो पहले रूस से Su-35 और फिर अमेरिका से F-35 के हसूल में रुकावटों को लेकर अब फ्रांस से रफाल खरीदने पर बातचीत कर रहा था। फ्रेंच कंपनी डसाल का रफाल फाइटर एयरक्राफ्ट एक मल्टी रोल 4.5 जनरेशन प्लेटफॉर्म है। ये तैयारा इस वक्त फ्रेंच एयरफोर्स के अलावा इंडिया, कतर और मिस्र के साथ साथ यूनान के ज़ेर इस्तेमाल है। इसराइल ने फ़लस्तीन के साथ गुज़श्ता माह 21 मई को होने वाली जंगबंदी की खिलाफ वर्जी करते हुए एक मरतबा फिर जंगी तैयारों से गजा की पट्टी में मुतअद्दिद हमले किए। गुज़श्ता माह होने वाली जंगबंदी के बाद ये पहली मरतबा है कि इसराइल ने एक मरतबा फिर जारियत का मुजाहरा करते हुए अपने जंगी तैयारों से हमले शुरू किए। इसराइली फ़ौज ने दावा किया है कि फ़िज़ाई हमले हमास के ठिकाने पर किए गए हैं, जहां वो तल अबीब पर हमले की मंसूबाबंदी कर रहे थे। याद रहे कि हालिया इसराइली हमले नेतन्याहू के बतौर इसराइली वज़ीर आज़म रुखसती और नए वज़ीर आज़म के इक़्तिदार संभालने के चंद रोज़ बाद ही शुरू हुए हैं। इसराइली हमलों के नतीजे में जानी और माली नुकसान से मुतालिक तफसीलात ताहाल मौसूल नहीं हुई हैं।
منگل کے روز سینکڑوں انتہائی دایاں بازو کے اسرائیلی نوجوانوں نے مشرقی بیت المقدس میں طاقت کا مظاہرہ کرنے کے لیے مارچ کیا اور عرب مخالف نعرے لگائے۔ واضح رہے کہ گزشتہ دنوں نئی اسرائیلی انٹیریئر منسٹر کی جانب سے پورے فلسطین کو اپنا دشمن قرار دیا گیا تھا۔ رشین منسٹری آف ڈیفنس اور سخوئی ڈیزائن بیورو نے مل کر سو-57 5th جنریشن فائٹر ایئر کرافٹ کا ڈیول سیٹ ورژن بنانے پر غور کر رہی ہے۔ اطلاعات کے مطابق یہ ڈیول سیٹ ورژن بنیادی طور پر ایکسپورٹ مقاصد کے لیے تیار کیا جائے گا۔ حکام کے مطابق اس ایئر کرافٹ میں بہت سے ممالک دلچسپی لے رہے ہیں اور کسٹمرز کے ریکوائرمنٹس کے پیش نظر ہمیں اسے وقت کے ساتھ ساتھ نہ صرف بہتر بلکہ غیر ملکی کسٹمرز کو اٹریکٹ کرنے کے لیے ممکنہ ضروریات کے تحت ڈیول سیٹ ورژن اور کئی اقسام کے ویپنز متعارف کروانے کی ضرورت ہے۔ یاد رہے کہ سو-57 کی سیریل پروڈکشن جاری ہے اور رشین ایئر فورس 2024 تک ٹوٹل 22 سو-57 اپنے فلیٹ میں شامل کرنے کی خواہش مند ہے۔ 2028 تک یہ تعداد 76 تک لے جائی جائے گی۔ فرنٹ میڈیا سورسز کے مطابق امریکہ نے افغان ایئر فورس کے زیر استعمال لائٹ اٹیک اور ریکانیسنس ہیلی کاپٹر MD-530F کے فلیٹ کو ریپیئر اینڈ مینٹیننس کے لیے متحدہ عرب امارات بھیج دیا ہے۔ امریکی محکمہ دفاع کے سپورٹ کانٹریکٹ کے تحت UAE میں افغان ایئر فورس کے زیر استعمال اس ہیلی کاپٹر فلیٹ کو مینٹین اور سپورٹ کیا جائے گا۔ یاد رہے کہ امریکہ نے ٹوٹل 72 MD-530F لائٹ اٹیک اور ریکانیسنس ہیلی کاپٹرز افغان فورسز کو فراہم کرنے ہیں، جس میں سے زیادہ تر پہلے ہی ڈیلیور کیے جا چکے ہیں۔ ان ہیلی کاپٹرز پر کلوز ایئر سپورٹ اور لائٹ اٹیک کے لیے 12.7 ملی میٹر کی مشین گن پارٹ یا پھر 70 ملی میٹر کے راکٹس فائر کرنے کی سہولت موجود ہے۔ برسلز میں ہونے والے حالیہ نیٹو اجلاس میں یوکرین کی نیٹو میں شمولیت کے حوالے سے ابھی تک اتفاق رائے نہیں ہو سکا۔ نیٹو کے سیکرٹری جنرل نے میڈیا سے بات چیت میں کہا کہ ابھی بھی کچھ ممالک اس فیصلے پر متفق نہیں۔ اس سے پہلے یوکرین کے صدر نے کہا تھا کہ یوکرین کو عنقریب نیٹو میں شامل کر لیا جائے گا۔ ایک اور خبر کے مطابق یوکرین کی فرم لوچ نے کیو میں ہونے والی آرمز اینڈ سیکیورٹی نمائش میں مڈ رینج ایئر ڈیفنس سسٹم کا ماڈل شیئر کیا ہے۔ SD-300 نامی یہ ایئر ڈیفنس سسٹم بنیادی طور پر ایک مڈ رینج ایئر ڈیفنس سسٹم ہے۔ اس کے بارے میں کمپنی کا دعویٰ ہے کہ یہ 100 کلومیٹر کی دوری پر کئی طرح کے ایریل تھریٹس جیسا کہ ایئر ٹو گراؤنڈ میزائلز، ہیلی کاپٹرز، ڈرونز اور گائیڈڈ بامز کے علاوہ بیلسٹک میزائلز کو انٹرسیپٹ کر سکتا ہے۔ 60 کلو گرام وار ہیڈ کے ساتھ اس سسٹم کے میزائل کا ٹوٹل وزن 750 کلو گرام ہے۔ اس کی ایک بیٹری 3 لانچز پر مشتمل ہوگی، جس میں سے ہر ایک وقت میں 4 میزائل ایریل ٹارگٹس پر داغ سکے گا۔ فرینڈز، انڈین آرمی کے بارے میں اطلاعات ہیں کہ وہ چین کو پہاڑی علاقوں میں کاؤنٹر کرنے کے لیے روس سے 350 لائٹ ٹینک خریدے گی۔ اسپرٹ ایمفیبیس لائٹ ٹینک کو ممکنہ طور پر لائن آف ایکچوئل کنٹرول پر ڈپلائی کیا جائے گا۔ 18 ٹن وزنی اس لائٹ ٹینک پر ایک 125 ملی میٹر کی مین گن کے علاوہ 7.62 ملی میٹر کی مشین گن نصب ہے، جبکہ کچھ سورسز کے مطابق ایک 7.62 ملی میٹر کی ریموٹ کنٹرول مشین گن بھی اس لائٹ ٹینک کے ویپنز میں شامل ہے۔ 3 کریو ممبرز کے ساتھ اس ٹینک کی سپیڈ 70 کلومیٹر پر آور اور رینج 500 کلومیٹر ہے۔ یاد رہے کہ چین نے LAC پر اپنے لائٹ ٹائپ 15 ٹینک ڈپلائی کر رکھے ہیں۔ فرینڈز، یہ تھیں آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ اگر آپ یہ ویڈیو یہاں تک دیکھ چکے ہیں تو اس کو لائک کر دیں، چینل پر نئے ہیں تو اس کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں موجود بیل آئیکن دبائیں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل سکے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔